बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफियत के साए में रखे। नाजरीन, आज हम बहुत ही अहम मौजू पर बात करने वाले हैं, जिसके हवाले से मेरा ख्याल था कि शर्माना बिल्कुल नहीं चाहिए और खुलकर इस पर बात करनी चाहिए। तो वीडियो को आखिर तक प्लीज जरूर देखिएगा। दोस्तों, इस्लाम में हर वो चीज हराम और नाजायज है जिससे कुरान पाक ने मना किया है या फिर हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। इसलिए हर ऐसी चीज या ऐसे काम से मुसलमान को दूर रहना चाहिए जो इस्लाम में नाजायज और हराम है। नाजरीन, बीवी के अलावा शहवत की मुख्तलिफ सूरतें हैं, मसलन जिना, लवातत, जानवरों से बदफैली, मुश्तजनी वगैरह। ये सब की सब हराम और नाजायज हैं। इन उमूर में से आज जिस अमर पर हमने बात करनी है वो मुश्तजनी है। नाजरीन, आज के दौर में इंटरनेट पर, मोबाइल पर, टेलीविजन पर बेहयाई आम है और नौजवानों की एक बड़ी तादाद है जो इस बेहयाई को देख देख कर मुश्तजनी का शिकार हो जाती है। और ये नौजवान इस बात से बेखबर होते हैं कि इस चीज के दीनी और दुनियावी क्या क्या नुकसानात हैं और सेहत के लिए क्या नुकसानात हैं। ये नौजवान बदमस्त होकर इस बीमारी का शिकार रहते हैं और जब एहसास होता है तो पानी सर से गुजर चुका होता है और उन नौजवानों की जिंदगी बर्बाद हो चुकी होती है। आज की वीडियो में आपको इस्लामी नुक्ते नजर से और साइंसी नुक्ते नजर से मुश्तजनी के बारे में बताएंगे। वीडियो इंतहाई अहम है, लिहाजा इसको स्किप मत करें। तो नाज़रीन, हम आपको मुश्तजनी के नुकसानात भी आज की इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको कुरान और हदीस से इसके नाजायज होने के बारे में बताते हैं और ये बताते हैं कि मुश्तजनी क्या है। तो दोस्तों, मुश्तजनी को अरबी में जल्क कहते हैं, जिसका मतलब है हाथ की मदद से मनी खारिज करना। मुश्तजनी को हतलस, मुठोले लगाना या इस्तमना बालिद और हथरस का नाम भी दिया जाता है। उर्दू और पंजाबी जुबान वगैरह में मुठ मारने का लफ्ज इस्तेमाल होता है। ये एक इंसानी शहवानी अमल है जिसमें एक मर्द या औरत बगैर किसी दूसरे इंसान के अपनी शर्मगाह को हाथ, उंगलियों या किसी और चीज की मदद से मुतहर्रिक रखे और जिसमें इंसान की शर्मगाह से मनी निकल आए। इसका इर्तिकाब इंसान आमतौर पर उस वक्त करता है जब वो अपनी शहवत के दबाव को ना संभाल सके। दोस्तों, कई अहादीस में इस फ़ैले बद यानी मुश्तजनी या हैंड प्रैक्टिस पर वईदें वारिद हुई हैं। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 7 लोग ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन ना गुफ्तगू फरमाएगा और ना उनकी तरफ नजरे करम फरमाएगा। उनमें से एक वो शख्स है जो अपने हाथ से निकाह करता है यानी मुश्तजनी करता है। और एक हदीस में इरशाद फरमाया गया है कि अपने हाथ से निकाह करने वाला क़यामत के दिन ऐसी हालत में आएगा कि उसके हाथ हामला होंगे। अल्लाह अकबर। नाजरीन, कितनी सख्त वईदें हैं और याद रहे कि किसी अमल पर वईद का बयान होना इस बात का दलील है कि ये अमल अल्लाह के यहाँ सख्त नापसंदीदा है और जायज बिल्कुल नहीं। और याद रहे कि अजाब तो उसी फ़ैल पर होता है जो नाजायज और हराम होता है। नाजरीन, इस फ़ैल की हुर्मत कुरान करीम से भी साबित है, जैसा कि कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है, और वो जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं मगर अपनी बीबियों या शरई बांदियों पर जो उनके हाथ की मिल्क हैं कि उन पर कोई मलामत नहीं, तो जो इन दो के सिवा कुछ और चाहे वो हद से बढ़ने वाले हैं। नाजरीन, इस आयत की रोशनी में उलमा का ये मानना है कि जिना, हम जिन्स परस्ती और मुश्तजनी हराम है। मज़कूरा आयत से मालूम हुआ कि शरीयत में सिर्फ बीवियों और शरई बांदियों से जायज तरीके के साथ शहवत पूरी करने की इजाजत है। इसके अलावा शहवत पूरी करने की दीगर सूरतें जैसे मर्द का मर्द से, औरत का औरत से, शोहर का बीवी या शरई बांदी के पिछले मकाम से अपने हाथ से शहवत पूरी करना हराम है। नाज़रीन, बाज़ उलमा ने मुश्तजनी को मज़कूरा आयात के झील में शामिल नहीं किया है और वो मुश्तजनी को नाजायज नहीं करार देते, लेकिन अकाबिरीन उलमा में इमाम मालिक, इमाम शाफई और इमाम अबू हनीफा मुश्तजनी को नाजायज करार देते हैं और इस हवाले से कुरान और हदीस से मुख्तलिफ दलाइल भी पेश करते हैं और मज़कूरा आयत की तफसीर में जिना वगैरह के साथ मुश्तजनी को नाजायज और हराम करार देते हैं।
ہیں، اس لیے مشت زنی کو جائز نہیں سمجھنا چاہیے بلکہ اس کو ناجائز ہی سمجھنا چاہیے، اور یہ یاد رہے کہ مشت زنی کے انسان کی صحت پر مضر اثرات بھی ہوتے ہیں، اس لیے اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ یہ یاد رہے کہ ہر غیر فطری عمل انسانی صحت اور معاشرے کے لیے منفی اثرات کا حامل ہوتا ہے، اور مشت زنی بھی ایک غیر فطری اور غیر اخلاقی فعل ہے جس کی عادت انسان کو نہایت کمزور اور اعصابی تناؤ کا شکار کر دیتی ہے۔ آئیے آپ کو مشت زنی کے نقصانات سے بھی آگاہ کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ مشت زنی کے صحت پر کیا کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یاد رہے کہ مشت زنی سے انسانی صحت مجموعی طور پر خراب ہو جاتی ہے، عضو تناسل کی رگیں بری طرح سے متاثر ہوتی ہیں، آہستہ آہستہ عضو تناسل میں خون کی سپلائی بند ہو جاتی ہے، اور مجموعی طور پر ایسا فعل انجام دینے سے اریکشن میں خرابی واقع ہو جاتی ہے، بار بار احتلام بھی ہو جاتا ہے اور انڈوکرائن بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس فعل سے عضو تناسل کی شریانیں بھی سخت ہو جاتی ہیں اور نامردی مرد کا مقدر بن جاتی ہے۔ اس کے علاوہ مشت زنی کی وجہ سے ذکاوت حس بڑھ جاتی ہے اور مردانہ جنسی اعضاء بہت حساس ہو جاتے ہیں، جس سے دیگر مردانہ امراض جنم لیتے ہیں۔ مشت زنی سے مادہ حیات ضائع ہوتا رہتا ہے جو کہ انسانی نسل کو بڑھانے کے لیے اہم کردار ادا کرتا ہے۔ علاوہ ازیں مادہ حیات کی کمی واقع ہو جاتی ہے جس سے اعصابی کمزوری ہو جاتی ہے اور بالآخر جنسی اعضاء کو باقاعدہ خون کی سپلائی نہیں ہوتی اور اس سے آدمی کو نامردی بھی ہو جاتی ہے۔ اس مکروہ فعل سے سرعت انزال کا مرض بھی لاحق ہو جاتا ہے اور اکثر نوجوان اس مرض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس مرض میں مرد بیوی کے پاس جانے سے پہلے ہی ڈسچارج ہو جاتا ہے۔ دوستو، اس فعل کی وجہ سے مرد کو ذہنی پریشانی اور تھکاوٹ ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے مرد ہمیشہ اعصابی تناؤ کا شکار بھی رہنے لگتا ہے۔ یہ عادت بعض اوقات وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی جاتی ہے اور مرد روز بروز اس کے منفی اثرات کا شکار ہو جاتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس عادت سے بینائی پر بھی برے اثرات رونما ہوتے ہیں۔ اس مرض میں بینائی پر برے اثرات رونما ہو جاتے ہیں اور آنکھوں کی بینائی کافی حد تک کمزور پڑ جاتی ہے۔ اس عادت سے مزید مریض میں سستی، کاہلی، کمر درد اور سر چکراتا ہے، جسم ٹوٹتا ہے اور سارے اعضاء میں تناؤ آ جاتا ہے، پیشاب کثرت سے بار بار آتا ہے، پیشاب کرتے وقت جلن ہوتی ہے، دماغ اور پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، کھانا بھی اچھی طرح سے ہضم نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ بار بار جریان یا منی خارج ہونے سے مریض کئی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، اسے بخار، خون کی کمی اور یرقان جیسی بیماریاں بھی لگ جاتی ہیں۔ بار بار اس عادت کو سر انجام دینے سے عضو تناسل پر پریشر بڑھ جاتا ہے اور اس کے پٹھے جلد کمزور ہو جاتے ہیں اور ٹیڑھا پن بھی ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ نے مشت زنی یا ہینڈ پریکٹس کے بارے میں اسلامی نقطہ نظر بھی ملاحظہ کیا اور اس کے نقصانات بھی ملاحظہ کیے ہیں جو انتہائی خطرناک ہیں۔ اس لیے چاہیے کہ ہر انسان، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، وہ اپنے آپ کو خود لذتی سے بچائے اور اس غلیظ عادت سے چھٹکارا حاصل کرے، کیونکہ اس عادت کے نہ صرف دنیاوی نقصانات ہیں بلکہ اس عادت سے انسان کی آخرت بھی خراب ہوتی ہے۔ قیامت میں جس انسان پر اللہ کا عذاب ہو گیا تو خود ہی سوچ لیں کہ اس کے لیے کیسی ذلت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو، ہر مسلمان کو ہر ناجائز اور حرام کام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ہر مسلمان اس فعل بد سے خود کو روک سکے، یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا اپنا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔